बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत ऑफिशियल TV3 के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल में। आज की हमारी वीडियो का जो मौजू है वो है जी हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली की जो पेशगोइयाँ हैं जो अब तक सच हो चुकी हैं उसके बारे में मुकम्मल डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें। हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली साहब के हमें पाकिस्तान का जिक्र करने के बाद इब्तदाई हालात बताने के बाद ये पेशगोई के हवाले से मुकम्मल डिस्कस करेंगे। अब हम हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली साहब के हमें पाकिस्तान का जिक्र करने के बाद इब्तदाई हालात बताने के बाद 1965 की जंग का भी तफसील से जिक्र करते हैं। इस जंग में अल्लाह ताला मुसलमानों पर रहम फरमाएंगे। 70 दिन की जंग के बाद बहुत सारी कीमती जानों का नजराना देकर आखिरकार मुसलमानों को फतह नसीब होगी। सदियों पहले हैरान कुन पेशगोई करते हुए ये पेशगोई सच साबित होकर हिंदुस्तान ने ताकत के नशे में धुत होकर रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला कर दिया कि अचानक हमला करके वो कब्जा करेंगे। भारतीय जर्नैल तकब्बराना अंदाज में बात करता है। बहुत जल्द लाहौर जिमखानी में शराब और फतह का जश्न मनाएंगे, लेकिन पाक फौज इस जुरात से लड़ी के दुश्मन को लाहौर में दाखिल होने का मौका तक न दिया। 70 दिन की जंग के बाद आर्जी जंग बंदी होती है तो मुस्तकिल जंग बंदी के लिए सदर अयूब जाते हैं। दूसरी तरफ हिंदुस्तान से लाल बहादुर शास्त्री आते हैं। नेमतुल्लाह शाह वली इस तरह बयान फरमाते हैं कि हिंदू बनी कफ़ार के मुल्क में जाएंगे और वही हालत कुफर में दाखिल जहन्नम होगा। और ये भी सच साबित हुआ कि हिंदुस्तान इस जंग में कमज़ोर पोजीशन पर था। जब अयूब खान ने जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत किए तो लाल बहादुर शास्त्री पर खुशी से दिल का दौरा पड़ा और वो वही मर गया। मुआहदा का अहल पाकिस्तान को बहुत गुस्सा था कि हमने जीती हुई जंग क्यों हारी। यही अयूब खान के ज़वाल का सबब बनी। नेमतुल्लाह शाह वली साहब मज़ीद पेशगोइयाँ इस तरह करते हैं। मुसलमान अपने अमीर को खुद ही उतारेंगे। इस अमल के बाद मुसलमान बहुत जलील होंगे, नुकसान उठाएंगे। और फिर आपकी ये बात इस तरह सच साबित हुई कि अवाम ने अयूब खान के खिलाफ तहरीक शुरू की। मशरकी पाकिस्तान में मुजीबुर रहमान ने मक्ती बहानी के गुंडों को साथ मिलाकर पाकिस्तान को कमज़ोर करना शुरू किया। फिर इंतखाबात में मुजीबुर रहमान मशरकी पाकिस्तान की सारी सीटें जीत जाता है। आप आगे के हालात इस तरह बयान फरमाते हैं कि ज़माने की 30 साल गुजर जाएंगे जिनमें इस्लाम का नारा बुलंद रहेगा, फिर एक सख्त कहर नाज़िल होगा। नेमतुल्लाह शाह वली 1947 से 1971 के दरमियानी अरसे का जिक्र करते हैं जो अच्छा होगा। इसके बाद पाकिस्तान पर अजाब नाज़िल होने का जिक्र करते हैं। पाकिस्तानियों की बदअमालियों कमज़ोरियों के सबब मशरकी पाकिस्तान हमारे हाथ से निकल जाता है। लाखों पाकिस्तान से मोहब्बत करने वालों को मशरकी पाकिस्तान में कत्ल कर दिया जाता है। मुसलमान औरतों की एक बार फिर बेहुरमती की जाती है। मुसलमान अक़वाम आलम में तमाशा बनकर रह जाते हैं। इस तबाही का जिक्र आप इस तरह करते हैं कि एक असला बंद कौम के हाथों मुसलमान बेरहमी बेदर्दी से ज़िबा कर दिए जाएंगे। जब कारी नेमतुल्लाह शाह वली साहब की पेशगोइयाँ पढ़ता है तो हैरान रह जाता है कि किस तरह वाज़िया और साफ अल्फाज में आपने आने वाले हालात की मंजरकशी करते हैं। फिर यही हुआ मशरकी पाकिस्तान में हमारी 40,000 की अफवाज अपनी मरकज़ से 1,000 मील दूर किस तरह हिंदुस्तान के गुंडों के हाथों बेबस हो जाती है। ये किस बेदर्दी से इंसानों को गाजर मूली की तरह काट दिया जाता है। मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी आप इस तरह बयान करते हैं कि मशरकी फरेब से तबाह हो जाएगा और मगरब वाले इस जुल्म पर बहुत उदास हो जाएंगे।
مسلمانوں کی جان و مال سستی ہو جائیں گی، مسلمانوں کا خون سمندر کی طرح بہہ جائے گا۔ یہ اس طرح سچ ہوا کہ قطر میں 15 مارچ کو اعلان بغاوت کیا تو اگلے 6 مہینوں میں 6 لاکھ پاکستانیوں کے حامیوں کی قتل کر دیا گیا۔ آج کئی عشرے گزرنے کے باوجود بھی بنگلہ دیش میں پاکستان کے حامیوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر مار دیا جاتا ہے یا عدالتی عمل سے پھانسیاں دی جاتی ہیں، لاشوں کو دریاؤں سمندر میں پھینک دیا جاتا ہے۔ مکتی بہانی کی بدماشی پر جب پاک فوج حرکت میں آئی تو ہندوستان فوج نے پاک فوج پر حملہ کر کے مشرقی پاکستان کو مغربی پاکستان سے الگ کر دیا۔ صدیوں پہلے نعمت اللہ شاہ ولی صاحب فرماتے ہیں کہ مسلمان ایک بہت بڑا شہر مقتل گاہ بن جائے گا، گھر گھر میں بلا کر مچ جائے گی۔ پھر سانحہ مشرقی پاکستان میں یہی ہوا۔ مکتی بہانی کے گنڈے گھروں سے پاکستان کے حامیوں کو نکال کر چوک میں لا کر ذبح کر دیتے۔ اس طرح ہر گھر میں بلا مچ گئی تھی۔ پاکستان پر ان مشکل ترین حالات کے بعد قاری آپ کی اگلی پیش گوئی پر حیران رہ جاتے ہیں کہ کس طرح خدا کی ان پر رحمت تھی، اور فرماتے ہیں اس سانحہ عظیم کے بعد منگول فوجیں شمال سے آئیں گی، مدد کریں گی، ایران اور ترکی بھی مدد کریں گے۔ اور پھر یہی ہوا کہ سانحہ 71 کے بعد جب پاکستان بہت کمزور ہو گیا تھا، فوج اور عوام کا مورال بہت گر گیا تھا، ہر پاکستان غم کے آنسو میں ڈوبا ہوا تھا، تو پاکستان کے چین سے بہت مضبوط تعلقات کا آغاز ہوا۔ ترکی ایران کے ساتھ RCD کا معاہدہ ہوا۔ پاکستان ایران ترکی کے ساتھ مل کر ترکی کی شاہراہ پر گامزن ہوا۔ لیکن نعمت اللہ شاہ ولی صاحب پاکستان کے حکمرانوں کی منظر کشی خوب کرتے ہیں۔ نبی کریم کی امت سے بےحد مجرمانہ افعال گناہ سرزد ہوں گے، حکام رشوت لیں گے، جان بوجھ کر فرائض ادا نہیں کریں گے، غفلت برتیں گے، بہانوں سے سرکاری احکامات تبدیل کر لیں گے۔ آپ مزید کہتے ہیں کہ علماء کو عالم سے دلچسپی نہیں ہوگی، اہل عقل یہ دیکھ کر روئیں گے، عوام کی ذہن پستی کا یہ عالم ہوگا کہ بے شرمی بے حیائی کے کاموں میں فخریہ شامل ہو کر مست ہوں گے، اور فرماتے ہیں کہ حلال حرام کی تمیز ختم ہو جائے گی۔ مغرور لوگ غریبوں کے سود کے شکنجے میں کس کر ان کا خون چوسیں گے، خود خزانوں کے مالک ہوں گے۔ نماز روزہ مسلمانوں پر ختم ہو جائے گا۔ میلاد اور ختم کی محافل مذہبی جذبے سے نہیں ہوں گے، بلکہ نمائش اور دوسروں پر رعب کے لیے منعقد کی جائیں گی۔ قفال مسلمانوں کو بتائیں گے کہ تمہارا دین کیا ہے۔ ہم ظاہری نمائش کریں گے، لیکن حقیقت میں اپنی آستانوں میں بت چھپا کر رکھیں گے۔ قاضی کی مسند پر جاہلوں کا قبضہ ہوگا، جو عوام پر ظلم و ستم کریں گے۔ یہ سب کچھ کہنا ہے نعمت اللہ شاہ ولی کا، پیش گوئیوں کہ یہ سب کچھ ان کا سچ ثابت ہوا۔ رشوت لے کر فیصلہ کریں گے۔ قاضی چند سکوں کے عوض فیصلہ تمہارے حق میں کر دیں گے۔ اس وقت دنیا پر عیسائیوں کی حکومت ہوگی، جو مکاری اور بہانوں سے مسلمانوں کی تباہی اور بربادی کے طریقے تلاش کریں گے۔ پھر آپ آج کی منظر کشی کرتے ہیں، عیسائی ہر طرف سے حملہ کریں گے، مسلمان ملکوں پر ہیلوں بہانوں سے قبضہ کریں گے، اور آپ عراق، اردن، شام، افغانستان پر دیکھ لیں کس طرح عیسائیوں کے قبضے ہوں گے۔ آپ آگے فرماتے ہیں، دنیا سے اچھائی ختم ہو جائے گی، ایک نیا نظام تشکیل پائے گا جو دھوکے اور سازش پر مبنی ہوگا۔ اس زمانے میں کوئی اہل حق نظر نہیں آئے گا، چور ڈاکو کا راج ہوگا، مسلمان معاشروں میں کافروں کی رسم رواج عام ہوں گے، ہر طرف سنت رسول حقیقی معنوں میں نظر نہیں آئیں گے۔
ان حالات کو بیان کرتے ہوئے حضرت صاحب فرماتے ہیں کہ خدا کے لیے سارا غلط حرکات عادات چھوڑ دو۔ صدیوں پہلے آپ حیران کن طور پر آج کی منظر کشی کر کے موجودہ دور کے انسان کو حیران کر دیتے ہیں۔